جی بیٹا، बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपके इल्म में है कि हमने अपने लास्ट लेक्चर में नज़्म हमद की तमाम अशार की तशरीह और इनके शायर, उनका तारुफ़ ये हमने मुकम्मल कर लिया था। आज के लेक्चर में छोटा सा काम है और वो इस नज़्म की एक्सरसाइज है, मश्क है। हम उसको करते हैं। सबसे पहले बेटा ये देखना है शॉर्ट क्वेश्चन। अच्छा, मैं शॉर्ट क्वेश्चन के हवाले से एक बात इब्तदाई तौर पे बता दूं। वैसे तो मैंने 9th क्लास में बताई थी आपको, लेकिन अब दोबारा रिपीट कर रहा हूं कि बोर्ड में भी आप लोगों ने उर्दू के पेपर में सबसे पहले शॉर्ट क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करने हैं। यहाँ पर टेस्ट हो तो उसमें भी आपने शॉर्ट क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करने हैं। अब जब आप शॉर्ट क्वेश्चन अटैम्प्ट करेंगे तो आप लोगों ने ना शुरू में बेटा सबसे पहले पेज के दरमियान में ये लिखना है हिस्सा इंशाइया। अपने पास नोट करें, आपने उर्दू का पेपर यहीं से ही शुरू करना है। सबसे पहले आपने हिस्सा, अगर सिंपल शॉर्ट क्वेश्चन भी आ जाएं तो आपने इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए ही हर सूरत इसको अटैम्प्ट करना है। देखिए हिस्सा इंशाइया लिखा, उसके बाद आपने अगली लाइन में बेटा फिर लिखना है हिस्सा अव्वल। उसके बाद आपने अगले में लिखना है तीसरी लाइन में सवाल नंबर 2 और उसके बाद आपने लिख देना है मुख्तसर जवाबात। अच्छा, ये आप लोगों ने लिखकर फिर इसको अंडरलाइन करना है। अब ये लिखना तो 605 के मार्कर के साथ हैं, अभी आपके पास नहीं होगा, लेकिन आप लोगों ने ले लेना है। जब भी ये हेडिंग्स लिखी जाएंगी ये 605 वाले कट वाले मार्कर से लिखी जाएंगी, इनको डबल अंडरलाइन किया जाएगा। अब मेरे पास तो चूँकि इस टाइम स्केल नहीं है, तो जैसा भी मैं इसको कर रहा हूँ अंडरलाइन, आप उसी तरह, बस आपको समझाना मकसूद है, आप इसको समझ लें और इसी तरीके से आपने इनको डबल अंडरलाइन करना है। अच्छा, ऑल काका पार्टी, जब आपने ये अंडरलाइन कर लिया तो अब आपने ये नहीं करना कि जी इसमें आप सीन लिखना शुरू कर दें हैं और जीम लिखना शुरू कर दें। ये बेटे इंतहाई गलत तरीका है, इस तरीके को हम फॉलो नहीं करेंगे। हमने ऊपर बता दिया कि मैं हिस्सा इंशाइया अटैम्प्ट कर रहा हूँ और कर रही हूँ, और उसमें मैं क्वेश्चन नंबर 2 अटैम्प्ट कर रही हूँ और उसमें शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, मैं उनके जवाबात दे रही हूँ। तो अब आपने ऊपर डिटेल में सारा कुछ बता दिया हुआ है, लिहाजा आपने मेरे पुत्रों क्या करना है, अब जो भी शॉर्ट आप अटैम्प्ट करेंगे उसका आप नंबर देंगे और उसकी आप इधर बनाएंगे हेडिंग। लाइक पहला ही शॉर्ट है। पहला शॉर्ट क्या है बेटे? अल्लाह ताला ने ये कायनात कौन सा एक लफ्ज़ कहकर बनाई? तो ज़रा मुझे बताइएगा। हाँ शाबाश। अब इसकी हेडिंग बनाएं। हेडिंग बन जाएगी बेटा तख्लीक़े कायनात। तख्लीक़े कायनात के क्या लफ्ज़ कहकर बनाई? तख्लीक़े कायनात आ गया, इसको आप डबल अंडरलाइन कर लेंगे। शाबाश, इसको डबल अंडरलाइन किया। अंडरलाइन करने के बाद इधर उसके बाद आपने यहाँ इसका आंसर लिख दिया, और आंसर क्या है जी कि अल्लाह ताला ने इस कायनात को एक लफ्ज़, बोलिए कौन सा, कुन कहकर तख्लीक फरमा दिया। तो ये इसका आंसर आ गया, वो इधर आ गया। उसके बाद बेटे अगला शॉर्ट, अल्लाह ताला ने इंसान को किन नेमतों से नवाजा है, चंद एक तहरीर करें। तो अल्लाह ताला ने बेटे बेशुमार नेमतों, पहले नंबर पर तो हम इसका नंबर देंगे 2। तो हेडिंग क्या बनेगी बेटा? आप बना सकते हैं अल्लाह की नेमतें। शाबाश, आप तो बेटा प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपको 9th में भी बात समझाई थी। अब उसी तरीके से आप इसको बेटा डबल अंडरलाइन करेंगे और अल्लाह की नेमतें अब आप गिनवा दें। अल्लाह की नेमतें कौन कौन सी हैं? आपकी इसी नज़म के अंदर इतनी लिखी हुई हैं, क्या आप इधर से ही देख के मुझे बताएं कि ज़रा कौन कौन सी हैं जो नज़म के अंदर लिखी हुई हैं। शाबाश, बाकी तो फिर बेटे बेशुमार हैं, ज़रा बोलिए कौन कौन सी हैं। हाँ हाँ जी, सर्दी अल्लाह की नेमत नहीं है, गर्मी अल्लाह की नेमत नहीं है, खुश्की, तरी, उजाला, अंधेरा, हाँ, फिर नबातात, जमादात, हैवानात हैं, फिर माँ बाप लिखे हुए हैं कि नहीं, फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा होना। बोलिए ये सारी क्या है? अल्लाह की नेमत। बाकी आप अपनी मर्ज़ी से जितनी मर्ज़ी, और लेकिन हम जो बुक में लिखी हुई हैं हम उन्हीं को काउंट कर लेते हैं, लिख लेते हैं। अगला पॉइंट आ जाइए, तीसरा शॉर्ट, उजाले, अंधेरे और खुश्क व तर किसके मज़ाहिर हैं? सिंपल सिंपल, ये किसकी अलामात है, किसके होने की दलील हैं? अल्लाह ताला के होने की दलील। तो हम बेटे हेडिंग क्या बनाएंगे? जी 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 शाबाश, सोचिए ज़रा क्या हेडिंग बन जाएगी इसकी।
سوال یہ ہے خشکی تری اجالا اندھیرا کس کے مظاہر ہیں؟ جی ہیڈنگ سمپل جی، علامات خدا، ایون وجود خدا، مظہر خدا، آپ جو ہیڈنگ بنانا چاہیں بن سکتی ہے۔ اچھا اب اس کا آنسر آپ لکھیں گے، کیا آنسر ہے؟ یہ ساری چیزیں کس کا مظہر ہیں؟ اونچا بولو۔ اگلا بیٹے چوتھا، حمد میں خالق کی کن مخلوقات کا ذکر کیا گیا ہے؟ بیٹے وہی جو نعمتیں تھیں وہی اس کی مخلوقات بھی۔ تو اب یہاں ہیڈنگ پہلے نمبر پر نمبر آ گیا چوتھا۔ اچھا شاباش، تو کیا؟ ہاں، مخلوقات کا تذکرہ، آپ یہ ہیڈنگ بنا سکتے ہیں، مخلوقات کا تذکرہ۔ جی میرے بیٹو شاباش، اب بتائیے کون کون سی ہیں جو ابھی میں نے بتائی، نباتات، جمادات، حیوانات، ٹھیک ہے جی، اور اسی طریقے سے یہ ساری اللہ کی مخلوقات ہیں۔ آگے چلیں، اس نظم کا خلاصہ اپنے الفاظ میں آپ نے لکھنا ہے۔ خلاصہ بیٹے سمپل، میں نے مفہوم لکھوائے، ادھر دیکھو ظالموں، مفہوم لکھوایا میں نے، ہاں، تو میرے پتروں وہ جو مفہوم ہیں ان ساروں کو اگر آپ اکٹھا کر دیں گے تو وہی کیا آپ کا بن جائے گا؟ خلاصہ۔ ادروائز آپ جہاں سے اس کو یاد کرنا چاہیں، اچھی گائیڈ بک سے، شرح سرمایہ اردو اچھی ہے، فردوس ادب اچھی ہے، اسی طریقے سے یونیک والوں کے جو نوٹس ہیں وہ اچھے ہیں، کپس والوں کے نوٹس اچھے ہیں، آپ جو یوز کرنا چاہیں آسانی سے آپ کر سکتے ہیں، لیکن میری طرف سے یہ ہے کہ آپ خود لکھیں کیونکہ میں نے آپ کو لکھوا دیے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ وہی انہی کو جوڑ کر آپ سسٹم چلائیں۔ آگے دیکھیے ذرا خالی جگہ، فل ان دی بلینکس۔ بیٹا نظام آسمانی ہے اسی کی حکمرانی سے، لفظ آسمانی آ گیا۔ نمبر 2، زمین پر جلوہ آرا ہیں مظاہر اس کی قدرت کے، مظاہر، پھر وہی ہے کائنات اور اس کی مخلوقات کا خالق۔ اور اگلا ہے بشر کو فطرت اسلام پر پیدا کیا جس نے، تو بشر آ گیا۔ آگے چلیں بیٹا، ایکسرسائز دیکھیں، اس کی جو ایم سی کیوز ہیں وہ دیکھیں۔ نظم حمد کس شاعر کی تخلیق ہے؟ حفیظ جلندری، شاباش۔ کائنات کا وجود اللہ تعالیٰ کے حرف کن کا نتیجہ ہے۔ نظام آسمانی اور بہار جاویدانی میں کون سی بات مشترک ہے؟ خالق ایک ہے۔ یہ عالم اللہ تعالیٰ نے کس چیز سے بھر دیا ہے؟ جی کس سے بھر دیا؟ ان سب سے، رنگ و بو سے بھی، مخلوقات سے بھی، جمادات و نبات، ان سب سے بھر دیا۔ ذات باری تعالیٰ کی شان کہاں نظر آتی ہے؟ ان سب میں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو فطرت اسلام پر پیدا کر کے کون سا اور احسان کیا؟ اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا شیدا کر دیا۔ شیدا کر دیا کا مطلب ہے اس پر قربان ہونے کا جذبہ پیدا کر دیا۔ آگے دیکھیے بیٹا، کالم ملائیے، ایک حرف کن، عالم کا پیدا ہونا، حرف کن عالم کا پیدا ہونا۔ بہار جاودانی، بوڑھی تھی نانی، نہیں، باغبانی سے، یا اس کے بعد ہے بشر کا پیدا ہونا، فطرت اسلام، کائنات، خالق، بچھائے دسترخوان۔ آگے کا کیوں شمس متضاد لکھنے، شمس قمر، ویسے یہ آپ کا چیپٹر نہیں ہے، یعنی آپ کو الفاظ متضاد نہیں آنے، یہ 9th والوں کا کام ہے، لیکن ہم پھر بھی اپنے نالج کے لیے پڑھ لیتے ہیں۔ شمس کا الٹ کیا ہوتا ہے؟ قمر۔ سرد، گرم، تر، خشک، نہیں خشک، ہاں۔ اگلا ہے تاریکی، اجالا، خالق، مخلوق، ثابت، سیارہ، ٹھیک ہے جی، سیارہ۔ اچھا اس کے بعد بیٹے اور کوئی چیز نہیں ہے، یہ تو ہو گئی باتیں ہماری۔ اچھا یہ ایک چیز ہے جو اور کرنے والی ہے، وہ ہیں بیٹا اعراب۔ یہ آپ کو پتہ ہے آپ کے پیپر میں 5 نمبر کے آنے ہیں، یہ الفاظ ہیں کچھ، یہ میں آپ کے سامنے لکھ دیتا ہوں کہ ان کا اعراب کیا بنتا ہے۔ پہلا لفظ لکھا ہوا ہے حرف کن، تو اب دیکھیے حرف کن، یہ اس کا پہلا اعراب۔ اس کے بعد جمادات، جمادات، اس کے بعد نباتات، نباتات، اس کے بعد بشر نہیں ہوتا، بشر، ٹھیک ہے، شین کے اوپر بھی زبر ہے،
اور را کے اوپر جزم ہے. اس کے بعد ہے نعمت. نعمت, شاباش, نعمت. یہ آپ کی بیٹا کمپلیٹ ایکسرسائز ہو گئی, اور اسی کے ساتھ ہی ہماری پہلی نظم بھی مکمل ہو گئی. کل ہم انشاءاللہ دوسری اس کی نظم جو نعت کے عنوان سے ہے اس کو ہم پڑھیں گے. مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ بالکل نہیں آئی ہوگی, اور میں نے ہی اوپر ہوا میں ساری باتیں کر دی ہوں گی. جیسے آج کل ڈرون ہیں سارے اڑ رہے ہیں, تو میرا خیال میری باتیں بھی انہی کے ساتھ تو نہیں اڑ گئیں؟ ہاں کاکے, وہ سمجھ آ گئی بات کی؟ ہاں لالے, میری آواز کو بلاک تو نہیں کر دیا وہاں تک آنے تک ہے؟ اچھا, میں نے کہا شاید وہاں آنے تک بلاک کر دیا ہو. اب آواز کی بات کر رہا ہوں, موبائل فون کی بات نہیں کر. چلیں خوش رہیں بیٹا اپنے خرچے پر. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل کے لیکچر میں.